सबसे बड़ा जाहिल वो शख्स है जो अपनी पूरी ज़िंदगी में इस बात को ना जान सका कि इसका दुनिया में आने का क्या मकसद है। रिश्तों को इस्तेमाल ना करें, उनकी कदर करें, फिर चाहे वो ज़रूरी हों या गैर ज़रूरी। इंसान का ज़वाल तब शुरू होता है जब वो अपने साथ मुखलिस रहने वाले लोगों से मुनाफ़कत शुरू कर देता है। जो लोग आपको अपनी औकात दिखाएं तो आपको यकीन कर लेना चाहिए कि वो ही उनकी औकात है। ज़िंदगी में हमेशा उन लोगों का चुनाव करें जिनको इज़्ज़त देने पर वो खुद से बढ़कर आप इज़्ज़त दें। यही बेहतरीन लोगों की निशानी है। जीने वालों की कदर करें, मरा हुआ अपनी तारीफ नहीं सुन सकता। बाज़ दुख भी गूंगे इंसान की तरह होते हैं जो ना बताए जा सकते हैं, ना कोई समझ सकता है, बस चुपचाप पाले जाते हैं। ज़िंदगी को ऐसे लोगों के लिए ज़ाया ना करें जिन्हें आपकी कोई कदर नहीं। वक्त कितना भी बुरा हो गुज़र ही जाता है, लेकिन रवैये, लहजे और अल्फाज हमेशा याद रहते हैं। मुक़द्दर भी बदलता है और हालात भी, वो रब गम का मौसम हमेशा नहीं रहने देता। लहजे की सख्ती दिल की सख्ती से मुंसलिक होती है। दिल की सख्ती अल्लाह ताला से दूरी की दलील है, और जो अल्लाह का मुकर्रब नहीं वो मखलूक का मुकर्रब नहीं। खुशी और दुख ऐसे अत्र हैं जिन्हें जीना जितना ज़्यादा आप दूसरों पर छिड़केंगे उतनी ही ज़्यादा खुशबू आप में आएगी। जब ख्वाहिशात मर जाती हैं तो बस समझौते बाकी रह जाते हैं। फिर हम खुश हों या उदास उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो शख्स कामयाब नहीं हो पाता जिसमें नाकामी का खौफ कामयाबी की चाहत से ज़्यादा हो। किसी ने मटके से पूछा कि तुम इतने ठंडे क्यों रहते हो। मटके ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जिसका माजी, हाल और मुस्तकबिल सब मट्टी से बना हो तो वो तकब्बुर और गर्मी किस बात पर करेगा। जब दिल किसी अपने से बेपनाह खफा हो जाए तो खामोशी अख्तियार कर लेना, लेकिन कड़वा बोल कर उसकी बेअदबी ना करना। इज़्ज़त नफ्स और अना को पहचानो, क्योंकि इज़्ज़त नफ्स का ताल्लुक़ ईमान से है और अना का ताल्लुक़ शैतान से। दुनिया के सारे रिश्ते तुम्हें अपने फ़ायदे के लिए चाहते हैं, मगर सिर्फ अल्लाह ही है जो तुम्हें तुम्हारे लिए ही फ़ायदे के लिए चाहता है। दौलत, ओहदे और चेहरे का हुस्न सिर्फ आँखों को चकाचौंध करते हैं, जबकि अखलाक, किरदार और नेक अमल की खुशबू दिलो दिमाग को मुअत्तर करती है। कब्र के अंदर, कब्र के बाहर, किसी एक जगह तो मुशक्क़त उठानी ही पड़ेगी। कहाँ उठानी है, इंतखाब आप खुद कर लें। बेशक अल्लाह आँखों की सतह सदा गीली नहीं रहने देता। वो जब हंसाने पे आता है तो ऐसे हंसाता है कि अश्क रश्क में पड़ जाते हैं। ज़िंदगी की ठोकर बहुत निराली है, जब भी लगती है असलियत दिखा जाती है या फिर कुछ न कुछ सिखा जाती है। ना गोरा रंग हुस्न की अलामत है और ना काला रंग बदसूरत की निशानी। कफन सफ़ेद होकर भी खौफ की अलामत है और काबा का गिलाफ काला होकर भी आँखों की ठंडक है। वो एक उंगली जो मुश्किल वक्त में आपके आंसू पूंछती है उन 10 उंगलियों से बेहतर है जो आपकी कामयाबी पर तालियां बजाती हैं। जो बारिश में 7 रंगों की धनक दिखा सकता है, दुख को सुख में बदलना उसके लिए क्या मुश्किल है। जब नीयत कुछ और हो और अमल कुछ और हो तो फिर किस्मत कभी नहीं बदलती। हम लोग अपनी नीयत लोगों से छुपा सकते हैं, उससे नहीं जिसने हमको बनाया है। जब दिल में मैल, तबीयत में ज़िद और लफ्ज़ों में मुकाबला आ जाए तो ये तीनों जीत जाते हैं, बस सिर्फ ताल्लुकात और रिश्ते हार जाते हैं। इंसान अपने अखलाक की वजह से दिल में उतर जाता है या दिल से उतर जाता है। सबसे बड़ा फितना माल है,
جس کے پیچھے لوگ ہر رشتے کی اہمیت کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ رشتے جب ٹوٹنے پر آ جائیں تو اچھائیاں اچانک غائب اور برائیاں ایک ایک کر کے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ نیک بننے کے لیے ایسی ہی کوشش کرو، دکھنے کے لیے کرتے ہو کہ جیسے دکھنے کے لیے۔ زندگی میں خوشیوں کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ کتنا اچھا سوچ سکتے ہیں۔ اچھی سوچ اور بری سوچ آپ کے حالات کا تعین کرتی ہے۔ کسی کو اتنا پیار دو کہ گنجائش نہ چھوڑو، اگر وہ پھر بھی تمہارا نہ بن سکے تو اسے چھوڑ دیا کرو، کیونکہ وہ محبت کا طلبگار نہیں بلکہ وہ ضرورت کا پجاری ہے۔ انسان سمجھدار تب نہیں ہوتا جب وہ بڑی باتیں کرنے لگے، بلکہ انسان سمجھدار تب ہوتا ہے جب وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو سمجھنے لگے۔ لوگوں کے ساتھ ان کی کردار کے مطابق نہیں بلکہ اپنی تربیت کے مطابق رویہ اختیار کیجیے۔ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو شامل کرو جو کبھی آئینہ اور کبھی سایہ بن کر ساتھ رہیں، کیونکہ آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا، ہمیشہ ساتھ ہی رہتا ہے۔ کسی کی راہ میں ناحق مشکلات پیدا کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ آپ اس کی تو صرف دنیا خراب کر ہی رہے ہیں، لیکن یاد رکھیے اپنی آخرت کو بھی تباہ کر رہے ہیں۔ پاگل پن کا علاج ممکن ہے لیکن کچھ فہمی کی اصلاح ممکن نہیں۔ عقل مند آدمی جنگ جیتنے سے زیادہ جنگ میں شریک نہ ہونے کو بہتر سمجھتا ہے۔ مجھے رونا آتا ہے جب میں دنیا کو عالم کے ساتھ کھیلتے دیکھتا ہوں۔ دنیا کے مصائب کو آسان خیال کرو اور موت کو ہر وقت پیش نظر رکھا کرو۔ جو ذہن بڑے بڑے واقعات کو یاد رکھ سکتا ہے، کسی چیز کو یاد رکھنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اسے یاد رکھنے کی کوشش کی جائے۔ نہاتے وقت بدن پر چیونٹی کاٹ لے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری قسمت کھلنے والی ہے، تمہارا اچھا وقت آنے والا ہے۔ سیاست دین حسن و ورع اور قوت و یقین سے حاصل ہوتی ہے۔ مومن کی خوشی پروردگار کی اطاعت اور عبادت سے حاصل ہوتی ہے اور اپنے گناہ اور معصیت سے رنج و غم سے لاحق ہوتا ہے۔ خدا سے خوف کر، اس کے حکم پر کار بند ہو، اس کے ذکر سے دل کو آباد کر لے، اس کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے، کیونکہ اس رشتے سے زیادہ کوئی رشتہ مضبوط نہیں۔ عقیدے کی پرورش ماں کی گود میں اور نشو نما گھریلو روایات اور معاشرتی ماحول میں ہوتی ہے۔ جب عورت مرد سے اظہار محبت کرتی ہے تو گیت بنتے ہیں، اور جب مرد عورت کے سامنے اپنے جذبات ظاہر کرتا ہے تو غزل ہوتی ہے۔ بندے کا حق تعالیٰ کے ساتھ تعلق اس طرح قائم ہونا چاہیے کہ بندگی کا ذوق اس کی رگ و رگ میں رچ بس جائے۔ جس کا قول اور فعل دونوں سلب ہو جائیں تو اس کے لیے ہلاکت لازم ہے۔ مقدر کے کئی درجات ہیں، لہٰذا جب تک اس کے حصول میں کسی قسم کی جلد بازی نہ کرو۔ نعمت کی قدر و قیمت وہی بندہ جانتا ہے جو میانہ روی اپناتا ہے۔ بزرگان دین دنیا کے لیے من جانب اللہ پیغام امن ہے، جن کے وجود سے نزول رحمت اور مخلوق پر آنے والی بلاؤں کا سد باب ہوتا رہتا ہے۔ جب اللہ کسی کو دولت دینا چاہتا ہے تو اسے گمراہوں کے ساتھ کر دیتا ہے، جب اللہ کسی کو ضلالت دینا چاہتا ہے تو اسے رئیس بنا دیتا ہے۔ نیکی کا آغاز مشکل ہوتا ہے لیکن اس کا انجام آئندہ ہے، لیکن بدی کی ابتدا لذیذ اور انجام بہت تلخ ہوتا ہے۔ جب دولت بولتی ہے تو سچائی اپنا منہ چھپا لیا کرتی ہے۔